صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا و حبیبنا محمد النبی الامی وعلی آلہ و اصحابہ و اطرتہ بعدد کل معلوم لک و بعدد خلقک و رضا نفسک و زینت عرشک و مداد کلماتک استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الیہ یا حی یا قیوم۔ آج 30 نومبر ہے۔ پیر و مرشد حضرت ابو انیس قصر العزیز کا آخری یوم ہجرت ماشاءاللہ ہم سب کے لیے اور اس مقام کے لیے خیر و برکت کا موجب، جہاں آپ نے اپنی زندگی کی 41ویں یعنی آخری ہجرت فرمائی اور اس گمنام مقام کو اپنی دنیا و آخرت کے لیے پسند فرما کر معروف زمانہ کر دیا ماشاءاللہ۔ اسی مقام کو میرے آقا روح فدا صلی اللہ علیہ وسلم نے شرف میزبانی بخشا اور اس کی تکلیف پہ مہر لگا دی ماشاءاللہ۔ اس مقام پہ آخری ہجرت کے متعلقہ مقالات حکمت پیش ہیں، سماعت فرمائیے۔ ان مقالات حکمت کی ترتیب و تنظیم مجد نثار صاحبزادی انیسہ قصر محلہ بنت ابو انیس محمد برکت علی قصر العزیز نے فرمائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آخری یوم ہجرت۔ ہجرت اللہ کی راہ میں چلنے کا پیش خیمہ اور اس کا اجر اللہ ہی کے ذمے۔ میں نے 41 بار اللہ کی راہ میں، صرف اللہ کی راہ میں ہجرت کی۔ 1367 سے لگاتار جاری ہے۔ ساری عمر مہاجر اللہ بن کر گزاری اور اللہ ہی بہتر جانتے ہیں کیسے کیسے حال میں گزری۔ ایک برکت بھری مجلس میں ایک نے ایک سے پوچھا کہ مہاجر اللہ کسے کہتے ہیں؟ جواب دیا کہ اللہ کا وہ بندہ جو اللہ کی فضل و کرم سے اپنے اللہ کے لیے جسمانی و نفسیاتی و روحانی لذات و جذبات و خواہشات کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خیر بات کہا کرتا ہے، اور مہاجر اللہ کسی سامان کا پابند نہیں ہوتا۔ توکلت علی اللہ، اللہ کی راہ میں سفر کیا کرتا ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ خواہشات کی قربانی سب سے بڑی قربانی ہے، اور مہاجر اللہ ہی خواہشات کو قربان کر سکتا ہے، دنیا دار نہیں۔ تیرے جسم الوجود کے اندر 9 دروازے ہیں۔ مہاجر اللہ وہ ہے جس کے قلبوت کے سارے در اور اللہ ہی کے حکم سے، اللہ ہی کے حکم کے تابع ہوں، کوئی بھی خود سر نہ ہو۔ ہجرت کا انتہائی مقام دیار ہستی سے ہجرت ہے، اور یہ مقام کہیں کسی کو نصیب ہوتا ہے، ہر کسی کو نہیں۔ دیار ہستی کے مہاجر اپنی کوئی مرضی نہیں رکھتے، اللہ ہی کی مرضی ان کی مرضی ہوتی ہے۔ حکمت کی قدرت اور قدرت کی حکمت جہاں چاہتی ہے لے جاتی ہے، کسی اور کی مرضی کبھی کرنے نہیں دیتی۔ اللہ تبارک و تعالی ذوالجلال والاکرام نے
कमाल हिकमत और कुदरत से इस बंदे को हिजरत पे हिजरत की नेमत से सरफराज फरमाया। बार बार फरमाकर एहसान की हद कर दी और मैं हर हिजरत पे फूले न समाया। मखलूक ने मेरी हिजरत की मलामत की हद कर दी। मैंने इलाही हिकमत और कुदरत का बुलंद तरीन एजाज समझकर शुक्र किया। मैंने हर हिजरत अल्लाह के लिए, अल्लाह के जिक्र के लिए, दीन इस्लाम की तबलीग के लिए और अल्लाह की मखलूक की खिदमत के लिए की। हिजरत इस मंजिल का मंबा व वाक़िज़ है। इस मंजिल तक पहुंचने के लिए किन किन राहों से गुजरना पड़ा। साबर साहब से रुखसत होकर एक गुमनाम फकीर मुसलसल 40 साल महाजिर इल्लल्लाह की मंजिल पे गामजन रहा। इस सफर में उसने क्या क्या नहीं देखा। रंगारंग अजायबात नजर से गुजरे, अनगिनत वाक़यात पेश आए और अनोखे तजर्बात हासिल हुए। तहकीर आमेज कलमात सुने, तज़हीक बर्दाश्त की, झिड़कियां सही, ठोकरें खाई, दर दर की खाक छानी, खाक गेरी की हद हो गई और तौहीन की भी। तो उसकी बेदाग मासूमियत को तोहमत का निशाना बनाकर रुस्वा करने में कोई कसर न छोड़ी। उसकी नाकर्दा गुनाही पे उसका तमस्कर उड़ाने का कोई मौका जाने न दिया। उसकी तौहीन उनका दिलचस्प मशगला था और तजलील दिल पसंद शियार नफ्स एक तवील मुद्दत खल का तख्ता मशक बना रहा और तेरे ही फजल रहमत से ये मशक रास आई। मैंने किसी को भी कभी कुछ नहीं कहा। हर मामला में अपनी ही जान पर सब्र किया, उठ तक न की। और वस्बिर अला मा यक़ूलून वाजरुहुम हजरन जमीला का अमली मिस्ताक बने। अगर इस मंजिल में कदम कदम पे साबर साहब की आतफत व मुलातफत, शफकत व इनायत और रहबरी व दस्तगीरी इस फकीर बेनवा की शामिल हाल ना रहती तो ये आजिज़ व दरमंदा इस कठिन मंजिल पे इतनी मुद्दत तक क्यों कर गामजन रहता। तेरी कुदरत की हिकमत ने हम खाक नशीनों को साल हा साल लगातार बेखानमा खाना बदोशी से सरफराज फरमाकर इनायत किया कर सारी कायनात को देखकर जहां आना था आ गया। मैंने कोई भी काम अपनी तरफ से नहीं किया, कुदरत ही के तहत महवे अमल रहा। कुदरत की जिस हिकमत ने मुझे उस दारुल एहसान से रुखसत फरमाया उसका शुक्रिया। हिजरत के बाद इनायत की हद कर दी। पंजाब खतान हाउस में ऐसी ऐसी बरकत का नज़ूल हुआ जो किसी और तरह मुमकिन ना होता। इस वादी के तसर्रुफात व बरकत किसी के भी गुमान में आ सकते हैं न समा। नए रकबरान के जिन खतानों ने मेरा इस्तकबाल किया, मेरा भी हक है कि उन्हें हम वक्त जिक्र तबलीग से मामूर रखूं। जंगल की कांटेदार झाड़ियों ने मुझे खुशामदीद कहा,
लिपट लिपट कर बोली, हम तेरी आमद की शिद्दत से मुंतज़िर थी, अब ना जाना। इर्द गिर्द के शजरात और सब्जियात की हमराही का शुक्रिया, ये मुझसे इस कदर मानूस हैं कि दम भर की मुबारकत किताब न लाते हुए कुमला जाते हैं। पत्ता पत्ता जिक्र इलाही में मसरूफ है, यहाँ तक कि दरो दीवार और खेतों में पड़े हुए मट्टी के ढेले भी जिक्र ही में मसरूफ हैं। ये काम किसी और काम को करने नहीं देता, न ही इसे छोड़कर किसी और जगह जाने देता है। दरख्तों तले यही जगह मेरी जिंदगी और आखिरत का बसेरा है, जो हमारी तरीकत में अल मुस्तफीज़ दारुल एहसान और कैंप दारुल एहसान के नाम से मशहूर है। ये मकाम जो भी कुछ कहलाए खतान है, और खतान के अंदर क्या कुछ नहीं होता, हर शय होती है। सुकून होता है और तमकनत, सुकून और तमकनत आदमियत व इंसानियत व बशरियत की मखसूस इनायात हैं और मखसूस मकामात पे नाजिल होती है। माशाअल्लाह, बाद मकाम ऐसे अहम होते हैं कि देखने में तो कुछ नहीं, पर अर्ज़ समा के हर मकाम पे गुजर रखते हैं। इसी मकाम कैंप दारुल एहसान को बादशाहों के बादशाह और उनके महबूब हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी का शर्फ हासिल हुआ। इसका जिक्र हमारे पीर और मुर्शिद हज़रत अबू अली तुस्सिर और अजीज इन अल्फाज में फरमाते हैं, अल्लाह हादी है, अल्लाह हादी है, मेरे आका रूह फिदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महदी। अहलन व सहलन, मेरे हादी मेरे महदी का नहरी खतानों, घास फूस के वीरानों, चिड़ियों के आशियानों, मट्टी के ढेलों, टाली, बेरी, तूत और गुलों ने इस्तकबाल किया। मुबारकन मुकर्रमन मुशर्रफन, तेरी आमद पे साहब ने क्या क्या शुक्र अदा न किया, अल्फाज ही नहीं मिलते। हक तो ये है कि हक अदा न हुआ, अगर ना आते तो क्यों ना आते, वही तो मलजा व मावा है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जहां कहीं जलवा अफरोज होते हैं, दम भर में उजड़ी हुई कायनात बसा देते हैं, पल भर में बिगड़ी को बना देते हैं, और इसी तरह बंजर कदीम को गुलो गुलजार और खजान रसीदा को रुश्के बहार, कोई भी इस फैज़ गुस्तरी से मारूम नहीं रहता। माशाअल्लाह, तेरी करीमाना नजर से क्या हुआ, अल्फाज नहीं मिलते। हम गम रुखसत हुए, आपका करम मेरे मौलाए करीम रूह फिदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नवाजने पे आए तो हर हद से बाला होकर करम की हद कर दे। अल्लाह अल्लाह माशाअल्लाह, तैबा से अब्रे करम की घंघोर घटाएं उठने पे मजबूर हो ही जाती हैं। बतहा से उठकर एक गुमनाम मकाम की तरफ बढ़कर एक साहिबान की शक्ल में साया फिगन होकर रेम झिम बरसने लगती हैं और आन की आन में जल थल कर देती हैं। हर तरफ बहार आ जाती है, हर शय पे मुसर्रत छा जाती है।
امید کا غنچہ کھل جاتا ہے، بے کسی کو سہارا مل جاتا ہے، کسی کے کہنے سے نہیں۔ جب آپ چاہتے ہیں جہاں چاہتے ہیں جاتے ہیں، بادشاہ جہاں بھی جاتے ہیں امراء و وزراء ساتھ ہوتے ہیں، شیاطین و حاسدین بھگا دیے جاتے ہیں۔ یہی بادشاہوں کا دستور ہوتا ہے۔ کسی کا کسی کے گھر میں نزول فرمانا کوئی معمولی بات نہیں ہوتی۔ عرس المیلاد المبارک کی تمام ادائیں اس گھر پہ چھا جاتی ہیں۔ میرے مولائے کریم جان فدا صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض کے چشمے ابل رہے ہیں اور قیامت تک نہایت آب و تاب سے جاری و ساری رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان سے سیراب و شاداب ہونے کا شرف عنایت فرمائیں، آمین۔ آپ یہاں دعا کے لیے تشریف لائے ہیں، اللہ کا ذکر کریں اور درود شریف پڑھیں، اپنی اپنی دعا مانگیں اور قبولیت پہ ایمان لائیں۔ بندہ ہر کسی کا خیر خواہ اور دعا گو ہے، آنے والے ہر کسی کے لیے دعا کی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو فیضیاب فرمائے، آمین۔ یا حی یا قیوم، الحمدللہ القیوم، واللہ خیر الرازقین، واللہ ذو الفضل العظیم۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم۔ اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدین والدنیا والآخرۃ۔ اللہم الف بین قلوبنا واصلح ذات بیننا واہدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الی النور وجنبنا الفواحش ما ظہر منها وما بطن وبارک لنا فی اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذریاتنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ بو علی شیخ عالم ماضی برکت علی فخر دستو سمجھ میں وہ کہہ کرے صبر رضا یا الہی شاہ مرکت کی ولایت کے فیر ذکر و فکر و خدمت و تبدیل ہو مجھے وطا صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔